बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुप्रीम कोर्ट से एक बड़ी ख़बर है जी। 9 मई के जितने मुल्ज़मान थे उन सब के मुतालिक सुप्रीम कोर्ट ने ये फ़ैसला दिया है कि फ़ौजी अदालतें जो हैं वो उनके ऊपर, उनके केसेस के ऊपर अपना फ़ैसला जो है वो सुना दें, और अगर उनको बरी करना है तो बरी करें, उनको सज़ा देनी है तो सज़ा सुनाएं, सज़ा सुनाने के बाद उनको सिविल जेल्स में मुंतकिल करें। और इस हवाले से अब किसी का केस जो है वो पेंडिंग नहीं रहना चाहिए, क्योंकि इससे पहले सुप्रीम कोर्ट ने जो सिविलियंस के मिलिट्री ट्रायल से मुतालिक केस था, उस केस में स्टे जारी कर रखा था। फ़ौजी अदालतों को ये कह दिया था कि आपने अभी फ़ैसला नहीं सुनाना उस वक्त तक जब तक कि हम इन दरख्वास्तों का जो कि सुप्रीम कोर्ट में मौजूद हैं उनके ऊपर फ़ैसला न कर लें। यानी जब तक सुप्रीम कोर्ट फ़ौजी अदालतों से मुतालिक फ़ैसला न कर ले उस वक्त तक ये कहा गया था कि आपने कोई फ़ैसला ये 9 मई के जो मुल्ज़मान हैं, जो कि सिविलियंस हैं, उनसे मुतालिक नहीं करना। लेकिन आज जस्टिस अमीनुद्दीन की सरबराही में, जस्टिस अमीनुद्दीन ख़ान की सरबराही में 7 रुकनी आइनी बेंच, कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच जो कि 26वीं आइनी तरमीम के बाद बना है, उस बेंच ने ये एक तरह से जो स्टे था उसको ख़त्म कर दिया है और एक अबूरी फ़ैसला जो है वो सिविलियंस के मिलिट्री ट्रायल से मुतालिक सुना दिया है। उस फ़ैसले के तहत ये कहा गया है कि तमाम जो मुल्ज़मान हैं इस वक्त फ़ौज की कस्टडी में मिलिट्री कोर्ट्स के पास हैं, उन तमाम मुल्ज़मान जो जिनकी की तादाद 85 बताई जा रही है, क्योंकि तकरीबन 105 मुल्ज़मान थे जो कि इनकी तहवील में थे, मिलिट्री कोर्ट्स की तहवील में थे, तो फिर उनमें से 20 लोग जो हैं वो रिहा कर दिए गए थे सुप्रीम कोर्ट की मुदाखलत पर। अब 85 जो रह गए हैं मुल्ज़मान, उनके मुतालिक ये कहा गया है कि फ़ौरी तौर पर इनसे मुतालिक जो फ़ैसला है वो किया जाए, यानी इनका ट्रायल कंक्लूड किया जाए। इनको अगर रिहा करना है तो रिहा किया जाए, जो बेगुनाह हैं उनको रिहा किया जाए, जो कसूरवार हैं उनके मुतालिक फ़ैसला सुना दिया जाए, उनको सज़ा दी जाए। उसके बाद अगर किसी की गिरफ़्तारी मकसूद हो, यानी सज़ा के तौर पर उसको क़ैद में रखना हो, तो उनको सिविलियन जेल्स में मुंतकिल किया जाए। ये वो फ़ैसला है जो कि आज सुप्रीम कोर्ट ने सुनाया है। और उसमें एक अहम पेशरफ़्त ये है, इसमें अहम पेशरफ़्त ये है कि जो यानी कि इससे पहले ये कहा जा रहा था कि ये 9 मई से ये जो सिविलियंस हैं ये उनकी कस्टडी में थे, फ़ौज की कस्टडी में थे, और फ़ौजी अदालतें इनका ट्रायल कर रही थीं, और ये मामला जो था ये चैलेंज हुआ था। एतजाज़ एहसन ने इनको चैलेंज किया था, साबिक़ चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस जवाद एस ख्वाजा ने इसको चैलेंज किया था। इसके अलावा और दूसरे जो ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशंस थी उन्होंने इस बुनियाद पर चैलेंज किया था कि सिविलियंस का मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल नहीं हो सकता, सिविलियंस का ट्रायल जो है वो सिविलियन अदालतों में ही होना चाहिए। लेकिन इन दरख्वास्तों के ऊपर जब इब्तिदाई समाअत हुई थी तो एक 5 रुकनी लार्जर बेंच था जिसकी के सरबराही उस वक्त के एक जज थे जस्टिस एजाजुल एहसन, वो कर रहे थे। उस 5 रुकनी बेंच ने एक अक्सरियती फ़ैसला दिया था जिसमें ये कहा गया था कि सिविलियंस का मिलिट्री ट्रायल नहीं हो सकता, उनका ट्रायल जो है वो सिविलियन अदालतों में ही होगा। लेकिन इस 5 रुकनी बेंच के अक्सरियती फ़ैसले को एक 6 रुकनी बेंच ने इसको मुअत्तल कर दिया था, और इस पे जब अपीलें आई थीं इस फ़ैसले के ख़िलाफ़ तो उस वक्त फिर 6 रुकनी बेंच ने इसको मुअत्तल कर दिया था फ़ैसले को, और ये कहा था कि जी इसको अभी ये केस आगे चलेगा। तो फिर इसके ऊपर जो है जब ये 26वीं आइनी तरमीम के तहत आइनी अदालत बनी तो ये केस जो है चूँकि आइन से मुताल्लिक था, आइनी इम्प्लिकेशंस थी इसके अंदर, तो इसलिए ये केस जो है वो आइनी अदालत में भेजा गया, और आइनी अदालत ने इसकी इब्तिदा तौर पे गालिबन ये आज कोई चौथी या 5वीं समाअत थी, और गुज़िश्ता समाअत पे भी कुछ दरख्वास्त गुज़ार ऐसे थे, यानी वो सिविलियंस जो कि मिलिट्री कस्टडी में थे, उनके वकील और उनके जो अक़रबा हैं, उनके घर वाले, उन्होंने अदालत से ये कहा था कि जनाब आप अब ये फ़ैसला दे दें कि कम अज़ कम वो
فوجی عدالتیں جو ہیں وہ فیصلہ سنا دیں تاکہ کسی ایک طرف سمجھا جائے، کیونکہ ابھی تک وہ ایک ڈائلما کی کیفیت ہے وہاں پر، وہ سسپینشن میں ہیں، یہ معلق ہے یہ والی بات، اس لیے کہ نہ ان کو رہا کیا جا رہا ہے، نہ ان کو قصوروار ٹھہرایا جا رہا ہے، اس لیے کہ سپریم کورٹ نے ان کو روکا ہوا ہے، اور نہ ہی سپریم کورٹ فیصلہ کر پا رہی ہے حتمی کہ جی جس کے بعد پھر ان فوجی عدالتیں جو ہیں وہ اس فیصلے کے اوپر عمل کریں۔ تو اس حوالے سے یہ کہا گیا تھا کہ فوجی عدالتیں جو ہیں وہ اس وجہ سے رکی ہوئی ہیں کیونکہ سپریم کورٹ کا ایک فیصلہ ہے جو کہ آڑے آ رہا ہے، اور اس سپریم کورٹ کے حکم امتناع کی وجہ سے یہ جو 100 کے قریب لوگ ہیں یہ وہاں پر اپنی قسمت کے فیصلے کے انتظار میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور سپریم کورٹ نے ان کا فیصلہ سنانے سے فوجی عدالتوں کو روکا ہوا ہے۔ تو وہ جو موریٹوریم تھا، وہ جو اسٹے آرڈر تھا، وہ آج ویکیٹ ہو گیا ہے، یعنی وہ فوجی عدالتوں کو اجازت دے دی گئی ہے کہ آپ یہ فیصلہ سنائیں، لیکن ساتھ ہی یہ کہا گیا ہے کہ ان فوجی عدالتوں کا جو فیصلہ ہوگا وہ سپریم کورٹ کے حتمی فیصلے سے مشروط ہوگا، یعنی سپریم کورٹ نے ابھی یہ عبوری حکم دیا ہے، ابھی جب یہ ان درخواستوں پر، یعنی وہ درخواستیں ہیں جن میں کہ سویلینز کے ملٹری ٹرائل کو چیلنج کیا گیا ہے، جب سپریم کورٹ ان درخواستوں کا کیس نمٹا کر اس کے اوپر حتمی فیصلہ جاری کرے گی تو اس کے بعد پھر وہ جو فیصلہ ہوگا وہ پھر اس سے مشروط ہوگا، اس فیصلے جو فوجی عدالتوں کے فیصلے ہیں وہ سپریم کورٹ کے فیصلے سے مشروط ہوں گے۔ لیکن دیکھا جائے تو سپریم کورٹ نے یعنی اپنا جو ایک فوجی عدالتوں کو اجازت دے کر تقریباً یوں کہا جائے کہ آدھا فیصلہ تو سنا دیا ہے، حتمی فیصلہ جس کے مطابق انہوں نے عبوری اجازت دے دی ہے فوجی عدالتوں کو۔ تو بہرحال ایک اس لحاظ سے اس کو خوش آئند کہا جا رہا ہے اس فیصلے کو کہ وہ جو جتنے لوگ تھے اب وہ رہا ہو جاتے ہیں تو اچھی بات ہے، اگر وہ سزا بھی پاتے ہیں یعنی ان کو سزا بھی ہوتی ہے تو ایسی صورت میں کم از کم یہ ہوگا کہ ان کے پاس اپیل کا حق ہوگا، وہ اپنی سزا کے خلاف اپیل کر سکیں گے۔ وہ جب جیلز میں منتقل کیے جائیں گے سویلین جیلز میں تو جیل مینول کے مطابق ان کو ٹریٹ کیا جائے گا، ان کی ملاقاتیں جو ہیں ان کے اقربا سے، ان کے گھر والوں سے وہ بھی ہو سکیں گی، اور ان کو جو دیگر قیدیوں کو جو حقوق ملتے ہیں وہ بھی اس طریقے سے جیل مینول کے تحت اور سول لاز کے تحت ان کو وہاں پر مل جائیں گے۔ تو اور ان کو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ان کو اپیل کا حق ہوگا، اور وہ اپنا جو کورس آف لا ہے اس کو وہ جو ان کو ملا ہوا ہے وہ اس حق کو استعمال کر سکیں گے۔ تو یہ اس لحاظ سے ایک اچھی ڈیولپمنٹ ہے کہ وہ لوگ جو کہ ابھی تک بالکل یعنی کہ معلق تھے، جن کو پتہ ہی نہیں تھا کہ جی ہمارے ساتھ ہونا کیا ہے، تو اب ان کے ساتھ اگر اچھا ہوتا ہے یا برا ہوتا ہے دونوں صورتوں میں ان کے پاس ایک ریمیڈی جو ہے وہ ریمیڈی اویلیبل ہوگی، جو کہ اپیل کی صورت میں ہوگی، اور وہ کسی بھی عدالت میں جو کہ اپلیٹ فورم ہوتا ہے وہاں پر اپنے خلاف کیے گئے فوجی عدالت کے فیصلے کو چیلنج کر سکیں گے، تو معاملہ آگے بڑھے گا، کیونکہ ابھی تک یہ معاملہ جو ہے وہ رکا ہوا تھا۔ باقی اس میں کوئی شک نہیں کہ سپریم کورٹ نے تقریباً یہ عبوری حکم جو آج کا دیا ہے یہ انہوں نے بتا دیا ہے کہ ان کا جو فائنل حکم ہے وہ کیا ہوگا۔